माली साल 2025-26 में हमारी हुकूमत तालीम के शोबे में ना सिर्फ पहले से मुतारिफ शुदा बहुत सी कामयाब प्रोग्राम का तसलसल जारी रखने का इरादा रखती है, बल्कि मुतअद्दिद नए मनसूबा जात और इक़दामात शुरू करने जा रही है, जिनके यकीनन दूररस असरात मुरतब होंगे। माली साल 2025-26 में होनहार स्कॉलरशिप प्रोग्राम के ज़रिए 15 अरब रुपए की लागत से मुस्तहिक और बासलाहियत तलबा को वज़ाइफ दे के तालीम के बेहतर मौके फराहम किए जाएंगे, ताकि पंजाब का कोई भी मुस्तहिक होनहार तालिब इल्म वसाइल की कमी के बायस आला तालीम से महरूम ना रहे। मैं यहाँ आपकी तवज्जो पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन के ज़ेरे एहतमाम 5.9 अरब रुपए की लागत के अंडर ग्रेजुएट स्कॉलरशिप प्रोग्राम की जानिब मबजूल कराना चाहूँगा, जिसके ज़रिए माली साल 2024-25 में 4.5 अरब रुपए की मालियत से 55,000 तलबा को तालीमी वज़ाइफ की फराहमी मुमकिन बनाई गई। यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस में ज़ेरे तालीम होनहार तलबा के लिए बिल तरतीब 27 अरब और 10 अरब रुपए की लागत से शुरू की जाने वाली CM पंजाब लैपटॉप स्कीम के तहत अब तक 8.5 अरब रुपए की लागत से 40,000 तलबा को लैपटॉप फराहम किए जा चुके हैं, ताकि डिजिटल तालीम का फ़रोग मुमकिन बनाया जा सके। इस कामयाब प्रोग्राम के तसलसल को जारी रखते हुए इस बजट में भी इस प्रोग्राम के लिए 15.1 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं, जिसके तहत आइंदा माली साल में मज़ीद 1,12,000 से ज़ायद होनहार तलबा को लैपटॉप तकसीम किए जाएंगे। पंजाब में पहली दफ़ा पंजाब एजुकेशन इनिशिएटिव मैनेजमेंट अथॉरिटी के तहत सरकारी स्कूलों में स्कूल मैनेजमेंट काउंसिल्स के ज़रिए इजाफी क्लासरूम्स, IT लैब्स की तामीर, मिसिंग फैसिलिटीज़ की फराहमी और खस्ता हाल इमारत की तामीर नौ के लिए 40 अरब रुपए की लागत से एक वसीउल बुनियाद मंसूबा भी मौजूदा बजट का हिस्सा बनाया जा रहा है। पीमा के तहत 4 अरब रुपए की लागत से सरकारी स्कूलों की आउटसोर्सिंग का मंसूबा भी तजवीज़ किया गया है, जिसका मकसद सरकारी स्कूलों को जदीद खतूर पर इस्तवार करके इन्हें प्राइवेट सेक्टर की हम पल्ला या इनसे बेहतर बनाना है। इसके अलावा बच्चों और बच्चियों के प्राइमरी और एलिमेंट्री स्कूलों में इजाफी क्लासरूम्स की तामीर, तालीम के मेयार और तदरीसी तरीक़ाकार को जदीद खतूत पर इस्तवार करके ड्रॉप आउट रेशो में कमी और बेहतर तालीमी नताइज के हसूल के लिए 5 अरब रुपए आइंदा साल खर्च किए जाएंगे। इसके साथ साथ पंजाब के 36 अजला में मौजूदा इंफ्रास्ट्रक्चर को इस्तेमाल करते हुए 5 अरब रुपए की लागत से आला मेयार के स्कूल्स ऑफ एमिनेंस का क़याम भी बजट का हिस्सा है। मज़ीद बराह पंजाब के 10 डिवीजन्स में एस्टेब्लिशमेंट ऑफ नवाज शरीफ सेंटर ऑफ एक्सीलेंस फॉर अर्ली चाइल्डहुड एजुकेशन के नाम से एक जामे मंसूबा भी शुरू किया जा रहा है, जिसके लिए 3 अरब रुपए इस बजट में मुख्तस किए गए हैं। 35 अरब रुपए की लागत से पंजाब में पंजाब एजुकेशन फाउंडेशन के ज़ेरे एहतमाम प्राइवेट पार्टिसिपेशन के ज़रिए तालीम की फराहमी का प्रोग्राम बजट 2025-26 में शामिल किया गया है, ताकि निजी स्कूलों को माली मुआवनत देकर कम आमदनी वाले ख़ानदानों के बच्चों को मुफ्त मियारी तालीम फराहम की जा सके। माली साल 2024-25 पंजाब एजुकेशन करिकुलम ट्रेनिंग एंड असेसमेंट अथॉरिटी बिलाशुबा तालीम के शोबे में हमारी हुकूमत का एक इनकलाबी कदम है। इस अथॉरिटी के तहत निसाब, किताब, इम्तिहान और ट्रेनिंग के बिखरे हुए अज्जा को यकजा करके इनकी इस्लाह का एक मजबूत निज़ाम तश्कील दिया गया है। पैक्टा के लिए माली साल
2025-26 میں 3.7 ارب روپے کے فنڈز مختص کیے گئے ہیں۔ سی ایم پنجاب کے ویژن کی روشنی میں تعلیم کے شعبے میں معاشرتی مساوات، سوشل انکلوژن کے رہنما اصولوں کی پیروی کرتے ہوئے مالی سال 2024-25 میں 6 ارب روپے کی لاگت سے چیف منسٹر اسکول میل پروگرام متعارف کرایا گیا، جس کا مقصد جنوبی پنجاب کے غذائی قلت سے متاثرہ 3 اضلاع میں زیر تعلیم بچوں کے لیے صحت مند غذا کو یقینی بنانا ہے، اور اس کے ذریعے اب تک 4 لاکھ سے زائد طلبہ مستفید ہو چکے ہیں۔ اس پروگرام کی کامیابی کے پیش نظر حکومت پنجاب نے مالی سال 2025-26 میں بھی اس کے لیے 7 ارب روپے کی خطیر رقم مختص کی ہے، اور اس کا دائرہ کار 8 اضلاع تک بڑھایا جا رہا ہے۔ ایک ماں کے طور پہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف خصوصی بچوں کی زندگی میں بہتری لانے اور انہیں تعلیم دلانے اور ہنر سکھانے میں خصوصی توجہ دے رہی ہیں۔ اسپیشل ایجوکیشن کے شعبے میں ترقیاتی بجٹ کی مد میں 5 ارب روپے مختص کیے جا رہے ہیں، جو پچھلے سال کی نسبت 1.5 گنا زیادہ ہیں۔ اسکول میل پروگرام کے دائرہ کار کو وسیع کرتے ہوئے اسپیشل ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس میں زیر تعلیم ڈیفرنٹلی ایبلڈ طلبہ کے لیے بھی 1.5 ارب روپے کی لاگت سے چیف منسٹر میل پروگرام کے منصوبے کو موجودہ بجٹ کا حصہ بنایا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ خصوصی تعلیمی اداروں میں ٹرانسپورٹ کی سہولت کی فراہمی کے لیے 2025-26 میں 1.8 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ اس منصوبے کے تحت منتخب اضلاع میں ڈیفرنٹلی ایبلڈ طلبہ کو حکومت کی طرف پک اینڈ ڈراپ سروس مہیا کی جائے گی۔ سال 2024-25 میں 67 کروڑ روپے کی لاگت سے پنجاب کے پہلے آٹزم اسکول کی بنیاد بھی رکھی گئی ہے، جو اب تکمیل کے مراحل میں ہے۔ ہماری آبادی کا نصف حصہ خواتین پر مشتمل ہے، جن کی قومی معاشرتی دھارے میں شمولیت بلا شبہ ہماری مجموعی اقتصادی ترقی اور خوشحالی کی ضامن ہے۔ یہی وجہ ہے کہ خواتین کو تعلیم کے مساوی مواقع فراہم کرنے کے لیے حکومت پنجاب صوبہ بھر میں 8 نئے گورنمنٹ ایسوسی ایٹ کالجز فار گرلز قائم کرنے جا رہی ہے، جس کے لیے موجودہ بجٹ میں 2 ارب روپے مختص کیے گئے ہیں۔ مزید برآں طلبہ کو جدید ڈیجیٹل اور IT سکل سے آراستہ کرنے کے لیے ہائر ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کے زیر اہتمام کالجز میں IT لیبز بھی قائم کی جائیں گی، جن کے لیے موجودہ بجٹ میں 2 ارب روپے رکھے گئے ہیں۔ صوبے کی تاریخ میں پہلی مرتبہ پنجاب کی یونیورسٹیز میں اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے لیے 25 ارب روپے کے خطیر فنڈز بھی آئندہ مالی سال کے بجٹ میں مختص کیے جا رہے ہیں، جو پچھلے مالی سال کی نسبت 8 گنا زیادہ ہیں۔ اسی طرح آئندہ بجٹ کے تخمینے میں قصور میں میاں نواز شریف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی یونیورسٹی کے قیام کے لیے 2 ارب روپے تجویز کیے گئے ہیں۔